12 इमाम मासूमीन में से किसी इमाम ने कभी भी किसी जिंदगी के अपने उसमें लम्हे में किसी एक रिवायत के मुताबिक मुता नहीं किया। अगर ये फरमाना कि हुजूर ने मुता किया था तो मैं बड़े अदब से अर्ज करूंगा कि आप साहिब मुतालिया हो, उन खवातीन का नाम तो बता दें जिनके साथ नऊजुबिल्लाह हुजूर ने मुता किया है। सैयदना सिद्दीक अकबर के जमाने में मुता था और मैं अपना सैयदना फारूक आजम के जो इब्तिदाई खिलाफत के 2 साल है उसमें मुता था। आप कुरान में निकाह मुता का जिक्र कहीं नहीं है। जबरदस्ती किसी ने दाखिल करना है तो एक अलग मामला है, इसके साथ करते थे और ये गलत तशय्युह पेश करते हैं। तो वो अगर उसको दुरुस्त भी माना जाए, उस हदीस को इमाम हाकिम ने भी सही कहा और इमाम ज़ाबी ने भी सही मुस्लिम की शर्त पे सही कहा, तब भी वो सारे के सारे मामला मनसूख तसव्वुर किए जाए। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में आप देखेंगे मुफ्ती अब्दुल कवी और हसन अल-अजारी के दरमियान मुनाजरा हुआ मुता के ऊपर। यानी हसन अल-अजारी का ये कहना था कि निकाह मुता जो है, इसके अलावा अल-तशय्युह हज़रात भी ये कहते हैं कि निकाह मुता जो है वो जायज़ है, वो आप कर सकते हैं। लेकिन अहले सुन्नत वल जमात वाले जो तीनों ग्रोह हैं, बंदी हज़रात, अहले हदीस हज़रात, बरेलवी हज़रात, इनका ये मुतफ़िक़ा फ़ैसला है कि निकाह मुता जो है वो क़यामत तक हराम है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़तह खैबर के मौके पर पालतू गधे हैं उनका गोश्त खाने से और इसके अलावा निकाह मुता को हराम करार दे दिया। लेकिन शिया हज़रात का ये कहना है कि आप निकाह मुता कर सकते हैं। शिया हज़रात जो है वो अब्दुल्ला इब्न अब्बास की रिवायत लेके आते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो सहाबी थे, जय्यद सहाबी, वो ये कहते थे कि मुता जो है वो हलाल है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मना करने के बाद भी फिर वो फतवा दे देते लोगों की आप निकाह मुता कर सकते हैं। अब्दुल कवी साहब जो है उन्होंने हसन अल-अजारी से ये कहा कि आप मुझे दिखा दें कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुता किया हो, या फिर इसके अलावा अबू बकर सिद्दीक़, फारूक। अब्दुल कवी साहब को जवाब देते हुए हसन अल-अजारी ने कहा कि आप मुझे ये दिखा दें कि कहाँ पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुता नहीं किया। यहाँ पर बहुत ही अफसोस की बात है कि हसन अल-अजारी एक बहुत बड़ा आलिम दीन है, बहुत ज़्यादा उसको इल्म है कि उसको इतना भी नहीं पता कि अगर कोई भी काम आप कर रहे हो दीन के अंदर, आप दाखिल कर रहे हो, तो उसका हुक्म होना ज़रूरी है। ये नहीं कि आप अपनी बात से भी कोई चीज़ ऐड करके वो दीन के अंदर दाखिल कर दें, आपके पास उस काम का जवाज़ होना चाहिए। लेकिन अफसोस कि हसन अल-अजारी जो है वो साबित ना कर सका और आगे से मुफ्ती अब्दुल कवी साहब को कहने लगा कि आप मुझे दिखा दें कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुता ना किया। यानी अगर आप ये कहते हैं कि अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी बात को मना करने का हुक्म नहीं दिया तो वो आप कर सकते हैं। तो इस तरह से बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो आपको करनी चाहिए और आप वो नहीं करते। इसी तरह से आपको पता होगा कि नमाज ईद जो है उसकी ना ही अजान है और ना ही इकामत कही जाती है। तो आप फिर इस तरह से करें कि ईद जब पढ़ी जाती है उससे पहले आप न अजान भी कहें और उसके बाद जो है वो इकामत भी कहें। इस तरह से आप बिल्कुल नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये हुक्म नहीं है। तो इसी तरह से जो भी काम अपने दीन के अंदर दाखिल करना है का जवाब होना चाहिए उस बंदे के पास। ऐसा वीडियो देखें उसके बाद पहली हमारी गुफ्तगू का जिसका आगाज आपने किया था वो मुद्दे के बारे में थी और मुद्दे के बारे में मैंने अर्ज किया था कि 12 इमाम मासूमीन में से किसी इमाम ने कभी भी किसी जिंदगी के अपने उसमें लम्हे में किसी एक रिवायत के मुताबिक मुता नहीं किया। तो आपने फरमाया कि हुजूर ने मुता किया है। तो मैं बड़े अदब से अर्ज करूंगा कि हुजूर की तरफ मुद्दे की निस्बत करना कि आपने किया है, इसकी बजाय आप फरमाएं कि हुजूर के ज़माने में मुता था, सैयदना सिद्दीक अकबर के ज़माने में मुता था और मैं अपना सैयदना फारूक आजम के जो इब्तिदाई खिलाफत के 2 साल है उसमें मुता था। आपका ये फरमाना कि हुजूर ने मुता किया था तो मैं बड़े अदब से अर्ज करूंगा कि आप साहिब मुतालिया हो, उन खवातीन का नाम तो बता दें जिनके साथ नऊजुबिल्लाह हुजूर ने मुता किया है। नऊजुबिल्लाह क्यों कहते हैं? इसलिए मैं कहता हूँ देखिए ये आप मुद्दे पे गुफ्तगू करना चाहते हैं ना मैं मुद्दे पे गुफ्तगू नहीं करना चाहता। मैं ये चाहता हूँ कि जिस गुफ्तगू का आपने आगाज किया था करना चाहते हैं, मुद्दे पर मुनाज़रा करना चाहते हैं तो हम तैयार हैं भाई। लेकिन मैं समझता हूँ कि ये आप सोशल इश्यूज पे गुफ्तगू करें ना, इन बातों को तो अच्छा चलो आप चले जाते हैं अपना मुद्दे का मामला जो है। जी सर, जी फरमाइए। अल्लाह आपको सलामती दे शेख साहब। देखें रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि हुब्बिबा इलैया मिन दुनियाकुम अस-सलास, आपकी दुनिया से 3 चीज़। आपके पास हदीस है? क्यों की हदीस है? क्यों हमारे पास तो हदीस है। हां बिल्कुल, हुब्बिबा इलैया मिन दुनिया सलास फरमाया। बिल्कुल ना बिल्कुल के फरमाया कि अतीबु वन्निसाउ व कुर्रतु ऐनी फिस्सलाह, खुशबू और खवातीन और मेरे आंखों की ठंडक नमाज में। तो ये रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये उन्होंने जो फरमाया कि मुझे दुनिया से खवातीन पसंद है, इसलिए उसकी हिकमत यह है ताकि मुसलमान लोग ज़ुहद की वजह से या कसरत इबादत की वजह से रहबानियत इख्तियार ना करें, ताकि इस बात की तरफ रहमत ना करें कि औरतें अच्छी चीज़ें शादी नहीं करना चाहिए भाई, औरतें जो है आपको इबादत से दूर करेंगी, तो लोग ये रहबानियत इख्तियार ना करें। तो वो अपने फरमाते मैं सबसे अफजल हूँ, मैं सबसे सईद अंबिया हूँ, तो मैं औरतों से मोहब्बत करता हूँ, मैं शादी कर लेता हूँ। और जहाँ तक मुद्दे का ताल्लुक है तो आपने खुद एतराफ़ किया कि ये रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में था, तो इसलिए नऊजुबिल्लाह कहना एक चीज़ और जायज़ है, उसके मुतालिक नहीं कहना चाहिए। लेकिन मैं आपसे सवाल ये शेख साहब सुने अल्लाह साहब, मैं इसको 2 मिनट में खत्म करता हूँ क्योंकि आगाज आपने किया था। आपने मुझे फरमाया था कि आपके पास कौन सी किधर सिंगी है कि खवातीन आपकी तरफ। पहले नंबर पर तो ये हुआ कि हुजूर ने जो फरमाया कि हुब्बिबा इलैया मिन दुनिया सलास, अल्हम्दुलिल्लाह मुफ्ती अब्दुल कवी के लिए भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यही 3 चीजें महबूब भी बना दी हैं और उसके मुताबिक अल्हम्दुलिल्लाह खवातीन का हर हवाले से मुझसे यूं भी रब्ता है कि उनके विरासत के मसाइल हों, उनके तनसीब के मसाइल हों, उनके खुलों के मसाइल हों, ये सारे मुफ्ती साहब देखते हैं। मैं सिर्फ इस बात को 1 मिनट में समेटता हूँ। इसी हुब्बिबा इलैया मिन दुनिया सलास के बाद आगे सैयदना सिद्दीक अकबर का फरमान मुबारक है कि हुजूर ने उनसे पूछा कि आपके लिए क्या चीजें पसंद है 3।
انہوں نے بیان کی، پھر سیدنا فاروق اعظم کا ہے، پھر عثمان غنی کا ہے، پھر سیدنا علی پاک کا ہے. تو اگر اسی حدیث کو بھی آپ سامنے رکھ لیں، اسی سے پتہ چل رہا ہے کہ حضور کے بعد ابو بکر تشریف لائیں گے، ابو بکر کے بعد عمر تشریف لائیں گے، عمر کے بعد عثمان تشریف لائیں گے، عثمان کے بعد علی تشریف لائیں گے. اسی حدیث مبارک کو جو آپ نے پڑھا ہے، اسی میں الحمدللہ وہ حدیث کو اہل نہیں سنت کے لیے بہت بڑی دلیل ہے. وہ آپ کا جو آپ نے جو بعد میں جو اضافہ کیا اس اضافے کو نہیں مانتے. ٹھیک ہے نا؟ چلو ٹھیک ہے، کوئی حرج نہیں، کوئی حرج نہیں، کوئی حرج نہیں. چل آپ مزید سے 2 منٹ بات کریں گے مدعے پر، پھر آگے چلتے ہیں. مانا یہ ہوا کہ 12 ائمہ معصومین میں سے بھی کسی نے متا نہیں کیا، حضور نے بھی متا آپ ثابت کریں کہ نہیں کیا؟ صدیق آپ کے اکبر پاس نے کیا بھی دلیل ہے متا- کہ شیخ صاحب انہوں نے نہیں کیا؟ ہاں شاباش، بہت اعلیٰ بات ہے. میرا دل چاہتا ہے کہ میں آپ جناب دیکھیں، ہمیں حضور کے ناخن تراشنے کا علم بھی سنت کے ذریعے سے ہمیں معلوم ہے کہ میرے نبی رحمت کے جب ناخن تراشے جاتے تھے، ان خواتین کا نام بھی تو ہونا چاہیے جن سے حضور نے متا کیا. اور جب وہ پوری ذخیرہ حدیث میں نہ اہل سنت میں نہ اہل تشیع میں کسی ایک ایسی محترمہ کا ذکر نہیں ملتا کہ جہاں جناب کے زنن حضور نے فلاں محترمہ سے متا کیا ہے، تو مانا یہ ہے کہ متا نہیں کیا. سیدنا علی پاک کے حوالے سے آپ مجھے بتا دیں کہ کن کن خواتین سے علی پاک نے متا کیا ہے؟ نہیں کیا. تو مانا یہ ہوا کہ متا ہونا اور بات ہے، متا کرنا اور بات ہے. دیکھیں شیخ صاحب، اگر آپ کہتے ہیں کہ اگر رسول دیکھیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق تو اہل بیت علیہ السلام کی حدیث ہے کہ انہوں نے متع فرمایا ہے، ٹھیک ہے نا. اگر تاریخ میں مذکور نہیں ہے کہ انہوں نے کیسے کس عورت کے ساتھ متا کیا، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ انہوں نے متا نہیں کیا، کیونکہ بہت ساری چیزیں ہیں جو تاریخ میں غیر مذکور ہیں. مثلا میں آپ کو بتا شیخ صاحب اجازت دیں، دیکھیں اجازت دیں. اور آپ جو آپ کا جو ادعا ہے کہ اہل بیت علیہ السلام نے متا نہیں کیا ہے، یہ نہیں کیا ہے، تو یہ آپ بتائیں نا کہ کس کتاب میں لکھا ہے کہ نہیں کیا. قرآن میں نکاح متا کا ذکر کہیں نہیں ہے. زبردستی کسی نے داخل کرنا ہے تو ایک الگ معاملہ ہے. قرآن میں تو مطلق نکاح کا ذکر ہے، اور چونکہ نکاح متا بھی ایک نکاح ہے، اس کانٹیکسٹ میں اگر کوئی کیس میں داخل ہے جب تک وہ حلال تھا تو وہ بالکل ٹھیک کہہ رہا ہے، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. بعض لوگ یہ بھی لے کے آتے ہیں کہ عبداللہ ابن عباس کی ایک قرات تھی جو المستدرک للحاکم میں آئی ہے کہ وہ جو آیت ہے نا یہ والی فمستمتعتم بہ منہن، وہ آگے ساتھ پڑھتے تھے الی اجل مسمى، ایک پیریڈ کے لیے جو تم نکاح کرتے ہو تو تم ان کو حق مہر دو، تو وہ اس کے ساتھ کرتے تھے اور یہ اہل تشیع پیش کرتے ہیں. تو وہ اگر اس کو درست بھی مانا جائے، اس حدیث کو امام حاکم نے بھی صحیح کہا اور امام زابی نے بھی صحیح مسلم کی شرط پہ صحیح کہا، تب بھی وہ سارے کے سارے معاملات منسوخ تصور کیے جائیں گے. اور اہل سنت کے ہاں تو ایٹ لیسٹ اس کا اجماع پایا جاتا ہے کہ نکاح متا جو تھا وہ اب قیامت تک کے لیے منسوخ ہو چکا ہے. یہ نہیں ہے کہ پہلے نہیں تھا، پہلے تھا. تو نکاح متا ہو یا نکاح مسیار کی جو فارم جو اس سے ملتی جلتی بلکہ اس سے بھی گئی گزری ہے، وہ میں بتا دیتا ہوں، دونوں جو ہے وہ حرام ہے. اس کانٹیکسٹ میں آپ کو وہ ریلیٹڈ حدیث بتا دیتا ہوں. متا کہتے ہیں نفع اٹھانے کو، نکاح متا ہوتا ہے، یہ ہوتا نکاح ہی ہے. یہ کوئی وہ والا معاملہ نہیں ہے کہ وہ بچہ پیدا ہوگا تو وارث نہیں. وہ جو بچہ پیدا ہوگا وہ وارث بھی ہوگا اپنے باپ کا، اس کو وراثت میں حصہ ملے گا، وہ سارے باقی سٹیٹس وہی رہیں گے. لیکن نکاح متا یہ ہوتا ہے کہ آپ نے کم از کم 3 دن کے لیے ہوتا تھا، زیادہ جتنے بھی دن کر لیں، 3 دن کے بعد یعنی جو دن بھی آپ نے طے کیا اس کے بعد آٹومیٹکلی وہ نکاح ختم ہو جائے گا جیسے اس کی ٹائم پیریڈ پورا ہوگا. لیکن جو اولاد پیدا ہوگی وہ اس کا باپ وہی ہوگا، اس کو وراثت میں بھی باقی سارے معاملات وہی چلیں گے. تو اسی لیے نکاح متا کہا جاتا ہے. تو اب اس کو کوئی یہ نہیں کہہ سکتا یہ کوئی بدکاری تھی، ورنہ تو بخاری مسلم میں ہے کہ صحابہ کرام نے کیا، تو آپ اس کو کیسے کہہ سکتے ہیں نبی اسلام کی اجازت سے کیا. وہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم دونوں میں حدیث ہے کہ جابر بن عبداللہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں، حضرت ابوبکر کے زمانے میں اور حضرت عمر کے شروع کے زمانے میں متعۃ النکاح، متعۃ النساء یعنی عورتوں کا متا، اور متعۃ الحج یعنی حج کا متا یعنی حج تمتع، ایک ہی سفر میں حج اور عمرے کو جمع کرنا، یہ کیا کرتے تھے. پھر حضرت عمر نے اسے سختی کے ساتھ منع فرما دیا کہ یہ حرام ہو چکا ہے. ظاہر خبر سب تک نہیں پہنچی ہوئی تھی تو حضرت عمر نے اس کو اسٹیبلش کیا. آج والا تو نہیں تھا انٹرنیٹ والا دور کے جی ایک بات یہاں سے کلپ چڑھا سب کو پتہ چل گیا، تو ایسا نہیں ہوتا تھا. چند لوگوں کو پتا تھا، پھر آہستہ آہستہ وہ چیز اسٹیبلش ہوگی. جس طرح شراب بھی کچھ سٹیجز میں حرام ہوئی ہے، یہ بھی کچھ سٹیجز کے اندر ہوا ہے. اسی کانٹیکسٹ میں ایک اور حدیث ہے صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں کہ مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عبداللہ ابن عباس کو آبزرو کیا کہ وہ نکاح متا کے بارے میں نرم رویہ رکھتے تھے اور وہ نوجوانوں کو اس کی حق میں فتویٰ دے دیتے تھے. تو حضرت علی نے ان کو ڈانٹا ابن عباس کو اور کہا رک جاؤ اس سے. نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غزوہ خیبر کے موقع پر نکاح متا سے یعنی متعۃ النساء سے منع فرما دیا. متعۃ الحج تو باقی ہے، حج تمتع وہ تو افضل ترین حج ہے، وہ آج تک باقی ہے، وہ الگ سے حدیث ہے. اور پالتو گدھوں کے گوشت کو بھی حرام کر دیا. البتہ یہ بات ٹھیک ہے کہ صحیح بخاری میں آتا ہے کہ ابن عباس فتویٰ ہمیشہ یہی دیتے تھے کہ یہ جائز ہے، لیکن صحیح بخاری میں موجود ہے جب ان کے غلام نے کہا کہ یہ اس صورت میں ہے کہ جب کوئی شخص سفر میں ہو یا عورتوں کی کمی ہو جائے اور مجبوری میں کہیں پہ معاملہ ہو جائے جہاد کے دوران. تو عبداللہ بن عباس نے کہا ہاں میں بھی اسی صورت میں سے جائز سمجھتا ہوں، عام حالت میں نہیں ہے. اور سر حیران کن بات آپ کو بتاؤں، شیعہ بھی عام حالت میں نکاح متا کو حرام سمجھتے ہیں. جن کی بیویاں ہیں ان کے لیے نہیں وہ کہتے متا کریں جی، وہ کہتے ہیں آپ جہاد میں گئے ہیں یا دوسرے ملک چلے گئے جہاں آپ اپنی بیوی نہیں ساتھ لے کے جا سکے تو وقتی طور پر نکاح کر لیں. مطلق نہیں ہے جس طرح پبلک میں مشہور ہے. اور یہ ابن عباس کا بھی موقف تھا، لیکن یہ ابن عباس کا موقف شاذ ہے، صحابہ کے اجماع کے خلاف ہے. اصل تو جماعت یہ کہتے ہیں اگر کوئی بھی بندہ اپنی بیوی کو طلاق دے دیتا ہے دوبارہ اگر اس سے شادی کرنی ہے اس شوہر سے تو اس کو حلالہ کرانا پڑے گا. تو یہ حلالہ نہیں ہے، یہ بالکل حرامہ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت فرمائی ہے ان لوگوں کے اوپر جو حلالہ کرتے ہیں اور جو لوگ کرواتے ہیں. تو حلالہ جو ہے وہ بھی اسلام میں حرام ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو متا ہے وہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے
ग़ज़वा खैबर के मौका पर मना कर दिया था। लेकिन रशीद राजी कहते हैं निकाह मुता जो है वो आप कर सकते हैं। ये बात अलग है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इस बात से मना नहीं किया था निकाह मुता से, तो उस टाइम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत जी सहाबी जो हैं वो निकाह मुता करते थे। लेकिन जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात से मना कर दिया सहाबाए किराम को कि आपने ना तो पालतू गधे हैं उनका गोश्त खाना है और ना ही आपने निकाह मुता करना है, तो उस टाइम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो सहाबा थे उन्होंने अपने आप को इस काम से रोक लिया था निकाह मुता करने से। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो सहाबी हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास थे वो इस बात के ऊपर डटे हुए थे, वो फतवा भी देते थे बाकायदा कि आप निकाह मुता कर सकते हैं। तो इस मसले के ऊपर जो है वो बहुत ज़्यादा इख्तलाफात रहते थे सहाबा किराम के दरमियान। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास जो हैं वो इसके ऊपर फतवे क्यों देते हैं जबकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात से मना किया है कि आप निकाह मुता नहीं कर सकते। लेकिन कुछ ताबी थे उनका ये कहना था, हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास जो थे वो इस वजह से कहते थे कि आप निकाह मुता कर सकते हैं कि कैटास्ट्रॉफिक कंडीशन के अंदर जब आप कहीं पर जाते हैं, आपकी बीवी आपके पास नहीं होती, तो वहाँ पर आप निकाह मुता कर सकते हैं, ये ज़ना से बेहतर है। यानी ज़ना में पड़ने का खदशा है तो ये आप काम कर सकते हैं, यानी फ़ायदा उठा सकते हैं, मुता आप कर सकते हैं। इसके अलावा ताबीन का ये भी कहना है कि आखिरी वक्त में हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास जो थे उन्होंने इस मसले के ऊपर जो है अपने फतवे के ऊपर रजू कर लिया था कि हाँ वाकई निकाह मुता जो है वो हराम है, वो आप नहीं कर सकते। तो अल्लाह से दुआ है ताला हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर चलकर ज़िंदगी गुजारने की तौफीक दे। अल्लाह ताला हमें हक़ सच बयान करने की तौफीक दे। नेक्स्ट वीडियो